ये अंदर जाने का रास्ता है जी। ये हम लोग अंदर जाते हैं और लाइट होती तो बेहतरीन किस्म की रोशनी होती। अभी हम लोग इस पे एंटर होते हैं और अंदर जाते हैं। यहाँ पे हजरत ख्वाजा रहमुद्दीन चिश्ती ने चिला काटा था। उन्होंने अपनी जिंदगी का मकसद और मिशन बना लिया था, रब की रास्ते में अपनी जिंदगी को निछावर किया। अस्सलाम वालेकुम, टेली मार्केटिंग से मैं हूँ आपका अपना दोस्त रोज कामरान अहमद। जैसा कि आपको पता है कि मैं रोजाना नई नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर होता रहता हूँ और आज भी इसी तरह हम एक नई वीडियो के साथ आपके पास हाजिर हुए हैं। इत्तेफाक से हम लोग आए थे, अपनी गाड़ी सुबान ने जो गाड़ी ली थी उस गाड़ी को चेक किया, उसने सर्विस करवाई थी और उसमें कुछ सेटिंग वेटिंग करवाई थी, वो चेक किया तो पूरी फैमिली थी। और अचानक से प्रोग्राम बन गया कि रोड पे चलते हैं। रोड पे चलते चलते बुलावा आ गया और सीधा हम वहाँ पे आ गए हैं। कहाँ का बुलावा आ गया? हज़रत ख्वाजा रहमुद्दीन चिश्ती उनकी चिलागाह पे आ गए हैं और चिलागाह की मुकम्मल डिटेल हम आपको बताएंगे और उसकी मुकम्मल एक व्लॉग बनाएंगे। आप भी हमारे साथ रहिएगा, मुकम्मल वीडियो देखिएगा। ये वाकया है जी, आप जैसे हसन अब्दाल लारी अड्डा से नीचे उतरते हैं, पत्थरगाह रोड पे चलते हैं और आगे आता है पहला गांव बबरक्की। बबरक्की में आप लिंक रोड आता है तो उस लिंक रोड पे ये वाकया है और अभी हम लोग इस पे एंटर होते हैं और अंदर जाते हैं। आप भी हमारे साथ आए। ये देखें जी, ये मेन इंटरेस्ट है माशाल्लाह और ये मुकाम है वो जहाँ पे हज़रत ख्वाजा रहमुद्दीन चिश्ती ने चिला काटा था और ये वो मुकाम है। अभी हम लोग अंदर चलते हैं। सुभान, ये दरवाज़ा ओपन करो, लाइटें ऑन करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लाइटें ऑन करो। एंटर हो रहे हैं जी हम लोग और ये है जी माशाल्लाह, ये एक वसीला होता है अल्लाह ताला की तरफ से हम जैसे लोगों के लिए जो हमारी दरख्वास्तें रब तक लेके जाते हैं। और माशाल्लाह ये नेक लोग थे जिन्होंने सारी ज़िंदगी इबादत की है और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का मकसद और मिशन बना लिया था, रब की रास्ते में अपनी ज़िंदगी को निछावर किया। और आज इतनी सदियाँ गुजरने के बाद भी उनका नाम लिया जाता है और अच्छे अल्फाजों में नाम उनका लिया जाता है। अभी सुभान, ये लाइट नहीं है, ये अंदर जाने का रास्ता है जी। ये कैमरे की लाइट ऑन होगी जी? हाँ जी, ये अंदर जाने का रास्ता है जी। ये हम लोग अंदर जाते हैं और लाइट होती तो बेहतरीन किस्म की रोशनी होती। और अंदर जाएं, लाइट ऑन कर लो। सुबान एंटर हुआ है, बगैर लाइट के हम लोग जाते हैं। लाइट को अंदर रखें जी, अंदर लेके चलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, ये अंदर हम लोग जा रहे हैं माशाल्लाह। ये नेक लोगों के मुकाम है, नेक लोगों ने यहाँ पे अपनी ज़िंदगी निछावर की है, रब के रास्ते पे उन्होंने यहाँ पे अपनी इबादतें की हैं। अल्लाह तबारक व तआला उनकी इबादतें कबूल करे और हमें भी नेक काम करने की तौफीक दे और हम भी अच्छे अच्छे काम करें, रब के रास्ते पे अपने आप को निछावर करें। हम लोगों को इतने माइंड ही नहीं होते, हमें इतनी समझ ही नहीं होती। अल्लाह ताला खैर करे। ये इबादत गाह है जी, यहाँ पे लोग आते हैं, नवाफिल अदा करते हैं, अपनी नेक हाजतें पूरी करते हैं और रब से अर्ज़ करते हैं कि या अल्लाह इस नेक हस्ती के सदके हमारी इबादतें कबूल करें। माशाल्लाह जी, नवाफिल अदा किए यहाँ पे। नवाफिल अदा करते करते और साथ में रोशनी भी आ गई है, लाइट नहीं थी, लाइट भी आ गई है। मेरी बेगम भी मेरे साथ है, वो भी नवाफिल अदा कर रही है और सुबान भी है और गनी भी है। हम चारों फैमिली मेम्बरान यहाँ पे आए, नवाफिल अदा कर रहे हैं और अल्लाह ताला हमारे भी नेक हाजतें जो हैं वो कबूल करें और आप लोगों की भी नेक हाजतें जो हैं वो अल्लाह तबारक ताला कबूल करे। ये नेक लोग होते हैं, ये पाक लोग होते हैं जिनका सफ़र जो है ज़िंदगी का वो रब के नाम पे गुजरा होता है और उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जो गुजारी है वो अच्छे कामों में गुजारी हुई है।
انہوں نے دنیا کو ترک کیا، آخرت کو اپنایا اور رب کی ساری چیزوں کو انہوں نے ایکسیپٹ کیا اور ان کے قاعدے قانون کے مطابق یہ چلیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں بھی اس راستے پہ چلنا نصیب کرے۔ یہ چلا گاہ ببرکی تحصیل حسن ابدال میں آتا ہے، ضلع اٹک میں آتا ہے۔ حضرت خواجہ رحمت الدین چشتی ان کا یہ چلا گاہ ہے، جن کا مقبرہ جو بنا ہوا ہے، جو زیارت بھی بنی ہوئی ہے، وہ حسن ابدال خواجہ نگر، وہاں پہ ان کی زیارت بھی بنی ہوئی ہے۔ آپ وہاں پہ بھی حاضری دے سکتے ہیں اور یہاں پہ بھی حاضری دے سکتے ہیں۔ قبول کرنے والی جو ذات ہے وہ رب تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی نیک حاجتیں اور ہماری نیک حاجتیں قبول کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ ہمارے پاکستان کے اوپر رحم کر۔ پاکستان کی جو مالی پوزیشن جا رہی ہے، جو مالی حالات جا رہے ہیں، جو اس کے لیے اچھے نہیں ہیں، یا اللہ ان کو نسب و نبود کر، ان کا چہرہ ہمارے سامنے لے کے آ۔ یا اللہ پاکستان جیسا ملک پوری دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ہمارا اپنا ملک ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو برقرار رکھے، اس پاکستان کے لیے حفاظت کرے۔ پاکستان ہے تو آپ ہیں اور ہم ہیں۔ یا اللہ تعالیٰ سب کے لیے خیر کی، سب کے لیے۔ چلو سبحان آپ چلو، بیگم آپ بھی چلو، کنی آپ بھی چلو۔ ابھی ہم لوگ یہاں چلا گاہ سے نکل رہے ہیں، تو یہ دعائیں کر کے نکل رہے ہیں کہ یا اللہ پاکستان کے لیے جو بہتر ہے وہ بہتر کر۔ یا اللہ پاکستان کے لیے جو نیک حکمران ہے، اچھے حکمران ہے، وہ پاکستان کو مہیا کر۔ یا اللہ پاکستان بہت ہی پیارا ملک ہے، جو ہمیں ہمارے حصے میں آیا ہوا ہے، لیکن پاکستان میں نہیں ہے تو حکمران نہیں ہے۔ یا اللہ جو غلط ہے اس کو سامنے لے کے آ اور بہتر سے بہتر کر۔ یا اللہ تو آپ غفور الرحیم ہے، تو بہت رحم کرنے والا ہے۔ یہ ہے جی چلا گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، مکمل تفصیلی ویڈیو میں آپ کے لیے بنا رہا ہوں، آپ بھی دیکھیں اور آپ بھی چکر لگائیں، یہاں پہ آئیں، وزٹ کریں۔ آپ کو ایک عجیب سی روحانیت، مجھے سانس پھولا ہوا، عجیب سا احساس ہوگا، بڑا سکون فیل کریں گے آپ لوگ بھی۔ آپ لوگ آئیں، وزٹ کریں، دعا کریں، عبادت کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ یہ سارا چلا گیا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ کوئی پلان نہیں تھا، بغیر پلان کے ہم لوگ آ گئے۔ یہ سارا آپ نظارے دیکھ سکتے ہیں، بہترین قسم کا موسم ہے، بہترین قسم کے نظارے ہیں، یہ آپ دیکھیں۔ بہترین قسم کی جگہ ہے جی، نظاروں والی جگہ، پیاری جگہ۔ تو آپ بھی آئیں، اپنے لیے، پاکستان کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے دعائیں مانگے، شاید آپ سب کی بھی دعائیں قبول ہو جائیں۔ یہ دیکھیں، یہ پانی جا رہا ہے نیچے، اور یہ کھیت ہے، پیارا موسم ہے، پیارے نظارے ہیں، ماشاءاللہ بہترین قسم کی ویو ہے، بہترین قسم کے نظارے ہیں۔ تو لازمی چکر لگائیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں۔ میرا نام کامران ہے، ڈیلی مارکیٹنگ سے وابستہ ہوں۔ جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، یوٹیوب اور فیس بک پیج کو لائک اینڈ فالو کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا کہ آپ کے جو دوست احباب ہیں وہ سب اس ویڈیو کو دیکھیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ، اللہ نے چاہ تو پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔